अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सब लोग के। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज की हमारी जो वीडियो है वो इर्तिकल गाज़ी के बारे में है। 444 में शियों की हुकूमत को ख़त्म किया इसने इर्तिकल बेग सल्जूकी ने। सल्जूकी मुसलमान हुए थे महमूद गजनवी के दौर में। तो सल्जूक इनके बड़े का नाम था। तो एक दफ़ा दोस्तों महमूद गजनवी ने सल्जूकी से कहा कि अगर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत पड़ जाए तो तुम कितने आदमी पेश कर सकते हो। तो इस पे सल्जूकी ने कहा कि उनको एक तीर दिया और कहा कि जब भी मेरी मदद की ज़रूरत पड़े तो अपने किसी आदमी को ये तीर देकर मेरे इलाके में भेज देना और देखना कि कुछ ही वक्त में तुम्हारे पास 1,00,000 तलवारें तुम्हारा पहरा देने के लिए तैयार खड़ी होंगी। इतनी ताकत है मेरे पास। तो ये सल्जूक की नस्ल में एक था इर्तिकल बेग। अल्लाह ने जब अरब जब ज़वाल का शिकार बना उन पर सवाल आ गया। दोस्तों जैसे फ़र्द का बुढ़ापा जवानी की तरफ नहीं लौट सकता, वैसे ही कौम का बुढ़ापा जवानी की तरफ कभी भी नहीं आ सकता। अब नई नस्ल का आना ही इलाज था। अरब 600 साल से हुकूमत कर रहे थे और अब उनमें से वो खूबियाँ वगैरह ख़त्म हो चुकी थी। अब नए खून की ज़रूरत थी। इर्तिकल बेग वो पहला शख्स था जिसने अहले सुन्नत वल जमात को इस्तेहकाम बख्शा, शियों की हुकूमत को ख़त्म किया। ईरान से शाम थे। सलाहुद्दीन अयूबी इस्माइली शिया की हुकूमत को ख़त्म किया। मिस्र अल-ज़िदान के आखिरी खलीफा थे। सलाहुद्दीन अयूबी नूरुद्दीन संगी के दोस्त थे, बच्चे भी थे। लिखने पढ़ने का उनको दोस्तों बहुत शौक़ था। तो अल्लाह पाक ने उनसे काम लिया। अल्लाह पाक हर बंदे से अपने लिहाज से काम लेता है और फिर उसको मिस्र का गवर्नर बनाकर भेज दिया उनकी मदद करने के लिए। सलाहुद्दीन ने वहाँ ख़त्म किया, इर्तिकल बेग ने यहाँ ख़त्म किया। तो फिर सल्जूक इक़्तिदार। तो दोस्तों मिस्र एक छोटी सी तुर्कों की सल्तनत थी। तब अल्लाह पाक ने एक नई मरकज़ियत के लिए एक निज़ाम चलाया। दो लश्कर आपस में लड़ रहे हैं। एक मैदान, एक जंगली बद्दुओं का काफ़िला अपने कबीले को लेकर अपने सरदार के साथ नकल मकानी कर रहा है। एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। अल्लाह के निज़ाम के लिए लोग चलते चलते, देखें ना अल्लाह पाक का निज़ाम है ना, कि ये लोग चलते चलते उस जगह पहुंच गए, उस वादी में पहुंचे जहां जंग हो रही थी। दो लश्कर आपस में लड़ रहे हैं। जब ये वहाँ पहुँचते हैं तो एक लश्कर शिकस्त खा रहा होता है, दूसरा गालिब वाले होते हैं। इनको नहीं पता होता कि कौन सा लश्कर फातह वाला है और कौन सा शिकस्त वाला है। तो इस जंगली कबीले की जो सरदार है, इसका नाम भी इर्तिकल है। तो इसने ये कहा कि जो शिकस्त खा रहा है उनकी मदद की जाए। क्या पता कौन है, लेकिन उनकी मदद की। तो दोस्तों इन्होंने तब उनकी मदद की। ये बदुओं का जो लश्कर था ये 400 बंदे थे। तो जब 400 बंदे की तलवारों की आवाज़ थार थार करने लगी तो जो भागने वाले थे वो जम गए और जो जमने वाले थे वो भाग कर निकल गए। तो उसके बाद जो शिकस्त वाला लश्कर का बादशाह था उसने इसको बुलाया और कहा, मुझे जानते हो मैं कौन हूँ? इसने कहा, मैं नहीं जानता। तो मेरी मदद क्यों की? उन्होंने कहा, सिर्फ इंसानियत के नाते तुम्हारी मदद की है। तो बादशाह ने कहा कि मैं तुर्की का बादशाह हूँ। बादशाह ने कहा कि मेरा नाम सुलेमान सल्जूकी है, मैं तुर्की का बादशाह हूँ। तो मुसलमानों का लश्कर शिकस्त खा रहा था तताहारियों से। तो अल्लाह पाक ने गैब से मदद कराई है तुम लोगों से। क्या तुम लोग मेरे साथ रहना पसंद करोगे? तो आगे से इर्तिकल कहता है कि कर लूँगा। तो वो उसे अपने साथ तुर्की ले गए। इस्तांबुल उस वक्त दोस्तों रूम की हुकूमत में था, जो आकर इर्तिकल के चौथी पाँचवीं नस्ल के पर पोते ने उसको हुकूमत में किया था अपनी। मोहम्मद फातह नाम था उसका। और दोस्तों बादशाह ने उसको कहा था इर्तिकल को कि इस्तांबुल और तुर्की के बीच में एक छोटा सा समंदर है, यहाँ एक जहांगीर मैं तुझे वक्फ कर देता हूँ। वहाँ से रूमी मुझे तंग करते हैं, तो अगर तुमने मेरी जान छुड़ा दी इनसे तो ये इलाका तुम्हारा। तो कुछ अर्से तक इर्तिकल और उसके सारे कबीले ने वहाँ जाकर अपना एक इलाका बना लिया, वहीं रहने लग पड़े। दोस्तों वो एक सूबा भी बन गया। तो
کچھ عرصے بعد ارطغرل ایک شیخ طریقت کے بیعت ہونے گیا جہاں پہ وہ گیا تو اس جگہ پہ ان کے شیخ کا ایک خادم اس کو لینے آیا، اور وہ جب وہاں پہ رہنے گیا تو رات اس نے وہیں پہ گزاری، اور وہاں جب جا کے دیکھتے ہیں تو ایک طاق پہ اس کی نظر پڑتی ہے، تو وہ پوچھتے ہیں خادم سے کہ یہ کیا ہے، تو خادم اس کو یہ بتاتا ہے کہ یہ کتاب اللہ ہے، قرآن پاک ہے۔ وہ جنگلی تھا، جنگل میں رہنے والا، اس کو کیا پتا قرآن پاک کیا تھی، اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ اپنے قرآن پاک کو دیکھا تھا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہائے یہ کتاب اللہ پاک کی کتاب، میں اس کے سامنے سو جاؤں گا تو کتنی بے ادبی ہوگی، بے حرمتی ہوگی، میں نہیں سوؤں گا اس کے سامنے۔ تو وہ جا کے اس کتاب اللہ کو جا کے اٹھاتے ہیں، قرآن پاک کو، اس کو اٹھا کر دوستو وہ اپنے سر پر رکھ لیتے ہیں، اور پوری رات دوستو ایمان دیکھیں، اللہ پاک اس کے اندر لانا چاہتا تھا ایک چیز کہ پوری رات وہ شخص اپنے سر پر لے کر سر پر رکھ کے قرآن پاک کو کھڑا رہا۔ رات کو دوستو وہ خواب کیا دیکھتا ہے کہ اس کی پشت سے ایک چاند نکلا اور شیخ کی بیٹی کے سینے میں جا کر اتر گیا۔ پھر اس لڑکی کے سینے میں ایک درخت نکلا جو پھیلتے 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 3 برے جا کے چھا گیا، افریقہ، یورپ اور ایشیا، 3 بر اعظم پہ جا کے پھیل گیا۔ اور جیسے ہی صبح ہوئی تو ارطغرل نے اپنے شیخ کو یہ خواب سنائی، اور شیخ نے اپنی بیٹی اس کو نکاح میں دی۔ تو دوستو اس نکاح سے ارطغرل کا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام ارطغرل نے عثمان رکھا تھا، عثمانی ترک۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ عثمانی ترکوں کی حکومت 1924 تک ان کی رہی ہے، 1924 تک انہوں نے حکومت کی ہے۔ اور عثمان نے جو کہ ارطغرل کا بیٹا تھا، اس نے ایک نئی حکومت کی بنیاد رکھی تھی 800 سال۔ تو دوستو 800 سال انہوں نے حکومت چلائی، اپنی حکومت کی، لیکن اس کے بعد ترک میں وہ والی بات نہ آ سکی جو ایک پہلے بات ہوتی تھی، لیکن اللہ پاک نے ان سے اپنا بڑا کام لیا ہے۔ ان کے بعد تبلیغ بھی چلی، لیکن ٹوٹی پھوٹی چلتی رہی، لیکن ارطغرل ایک لیجنڈ گزرا ہے ہمارے لیے۔ تو دوستو ارطغرل کی موت 680 ہجری میں ہوئی تھی۔ یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ وہ دور تھا جب مولانا رومی بھی آئے تھے۔ تو دوستو آپ لوگوں سے یہی ہے کہ آپ لوگ یہ ڈرامہ دیکھیں، بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے ترکی کا، آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ بہت سی بیچ میں باتیں میں نے اس میں کورس بھی شیئر کیے ہیں جو کہ ارطغرل نے لکھی تھی، اور بہت ہی پیارے اور اچھے کورس لکھے تھے۔ آپ لوگ یہ ضرور پڑھیے گا، یہ والے سارے کورس جو میں ضرور پڑھیے گا۔ باقی اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ جو لوگ نیو آئے ہیں چینل پہ کو سبسکرائب کر دیں، لائک کیے کریں، شیئر کیے کریں، کمنٹ کیے کریں ویڈیو کو۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ لوگ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔ اور یار پھر سے کہہ رہا ہوں، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔